24 फरवरी 2022 को रशियन फौज ने यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला कर दिया। रशियन सदर प्यूटन ने साफ साफ बता दिया कि अगर किसी ने इस मामले के बीच पड़ने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। रशियन हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को यूक्रेन के कई शहरों के ऊपर फ्लाई करते देखा गया और कई मुकामात पर रॉकेट फायर करते भी देखा गया, और इनमें प्यूटन का मेन टारगेट यूक्रेन कैपिटल कीव था। इस अनएक्सपेक्टेड अटैक में जहां कई सौ लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, वहीं लाखों यूक्रेनी अपने घर छोड़ने पर मजबूर हो गए। जान बचाने के लिए कई लोग बेसमेंट में जा छुपे और कुछ ने मेट्रो स्टेशन पर। देखते ही देखते यूक्रेन का कोना कोना धमाकों और इमरजेंसी सायरन से गूंज उठा। यूरोप वर्ल्ड वार 2 के बाद इस लेवल की जंग पहली बार देख रहा था। यूरोप का मैप जो पिछले 70 सालों से पॉलिटिकल गठजोड़ से बनाया जा रहा था, उसको प्यूटन दोबारा अपने हिसाब से बनाना चाहता है। 27 टाइम ज्यादा फैले रशिया को आखिर यूक्रेन से क्या खतरा है? रशियन सदर को यूक्रेन में आखिर क्या इंटरेस्ट है? अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो उसको क्या कुछ खोना पड़ेगा? फैक्ट्स इनसाइड की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, ये मामला अच्छी तरह और आसान अल्फाज से समझने के लिए माजी में हुए चंद वाक़यात के ऊपर नज़र दौड़ाना होगी। आज से तकरीबन 100 साल पहले तक यूक्रेन रशिया का ही हिस्सा हुआ करता था, जब ये पूरा एरिया पिछली कई सदियों से रोमन डायनेस्टी के होल्ड में था। 19वीं सदी के आगाज में ही लोग अपने रशियन किंग से तंग आ गए थे। आखिरकार जब बर्दाश्त खत्म हो गई तो 1917 में रेवोल्यूशन ने रोमन डायनेस्टी को उखाड़कर रशियन एम्पायर का तख्ता उलट दिया। लोग राजा महाराजाओं के सिस्टम से तंग आ चुके थे और अब यहाँ एक नई हुकूमत बनाने का वक्त आ चुका था। इस नई हुकूमत को बनाने के चक्कर में रशियन रेवोल्यूशनिस्ट आपस में ही लड़ पड़े और पूरा रशिया सिविल वॉर में पड़ गया। जब सिविल वॉर खत्म हुई तो 1922 में रशिया और यूक्रेन समेत 13 अलग अलग रिपब्लिक्स को मिलाकर सोवियत यूनियन बनाया गया, यानी यूनियन ऑफ सोवियत सोशल रिपब्लिक या फिर यूएसएसआर। यूक्रेन, जिसे रशियन एम्पायर से आज़ादी मिले अभी 5 साल ही गुजरे थे, वो अब यूएसएसआर का हिस्सा बन चुका था। उनके लिए ये ऐसा ही था जैसे किसी एक परिंदे को एक पिंजरे से निकालकर दूसरे पिंजरे में डाल दिया गया हो। खैर, वक्त गुजरता गया और यूएसएसआर दिन ब दिन मजीद ताकतवर होता गया। वर्ल्ड वार 2 के बाद यूएसएसआर का होल्ड इस एरिया में और ज्यादा मजबूत हो गया। यूरोप के एक हिस्से में सोवियत यूनियन, जबकि दूसरा हिस्सा वेस्टर्न पावर्स के होल्ड में था। वेस्टर्न पावर्स में कनाडा और यूके समेत अमेरिका भी शामिल था। वर्ल्ड वार 2 तो खत्म हो चुकी थी, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स सोवियत यूनियन के दरमियान पॉलिटिकल दुश्मनी अंदर ही अंदर चलती रही। फर्क ये था कि सोवियत यूनियन ने अपनी साइड पे तो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बना रखी थी, यानी मुल्क में जितना भी बिजनेस या ट्रेड होगा वो किसी एक शख्स के हाथ में नहीं दिया जाएगा। हर शख्स को उसकी जरूरत के मुताबिक शेयर दिया जाता था, जबकि यूनाइटेड स्टेट का साथ देने वाली कंट्री में कैपिटल सिस्टम चल रहा था, जिसमें कोई भी प्राइवेट इंडिविजुअल या कंपनी अपना बिजनेस करके जितना चाहे प्रॉफिट कमा सकती है। अब मसला ये था कि अमेरिका चाहता था कि पूरी दुनिया में हमारा सिस्टम लागू हो, जबकि सोवियत यूनियन चाहता था कि पूरी दुनिया में कम्युनिज्म का होल्ड हो। इस इख्तलाफ की वजह से इन दोनों वर्ल्ड पावर के दरमियान कोल्ड वार शुरू हो गई। इस जंग में हथियारों और फौज का इस्तेमाल तो नहीं हुआ, लेकिन अंदर ही अंदर सोवियत यूनियन और अमेरिकन पावर एक दूसरे पर पॉलिटिकल हमले करते रहे। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पावर को अपने मिलिट्री अलायंस मजबूत करने पड़े। 1949 में अमेरिका को सपोर्ट करने वाली कंट्रीज ने नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नेटो बनाई, जिसमें यह तय पाया कि नेटो में शामिल किसी भी कंट्री पर हमला हुआ तो बाकी सारी नेटो कंट्री मिलकर उसका साथ देंगे। नेटो का बनना सोवियत यूनियन के लिए हर तरह से खतरनाक था, क्योंकि अगर सारी नेटो कंट्री एक दूसरे को डिफेंड कर सकती हैं तो वो सारी मिलकर सोवियत यूनियन पर हमला भी कर सकती हैं। जब सोवियत यूनियन ने नेटो की ये पावर देखी तो उन्होंने भी आपस में कुछ ऐसा ही पैक्ट साइन किया, जिसको वार्सा पैक्ट का नाम दिया गया। इन दोनों पावर ने आपस में एक दूसरे को बचाने के लिए ऑर्गेनाइजर्स तो बना ली, लेकिन अंदर ही अंदर कोल्ड वार अभी भी चलती रही, क्योंकि दोनों की आइडियोलॉजी में इतना ज्यादा फर्क जो था। 42 साल तक ये कोल्ड वॉर ऐसे ही चलती रही, जिसमें दोनों का टारगेट एक दूसरे को कमजोर करना था और आखिरकार एक साइड को कमजोर होना ही पड़ा। 1991 में यूक्रेन जैसी रिपब्लिक ने खुद को सोवियत यूनियन से अलग करने का मुतालबा कर दिया, यानी यूएसएसआर में शामिल अलग अलग रिपब्लिक
اب آزاد ملک بننا چاہتے تھے۔ 15 ممالک کو ملا کر بنایا جانے والا سوویت یونین اب 15 الگ الگ انڈیپینڈنٹ کنٹریز میں بٹ گیا، اور اس کے ساتھ ہی ان کا بنایا ہوا وارسو پیکٹ بھی بھاپ بن کر اڑ گیا۔ یوکرین آخرکار ایک بار پھر سے آزاد ملک بننے میں کامیاب ہو گیا۔ سوویت یونین سے آزادی پانے والی کنٹریز اب اپنے فیصلے خود کر سکتی تھیں، لہٰذا سب سے پہلے انہوں نے اپنے اوپر تھوپی گئی کمیونسٹ گورنمنٹ کو اٹھا کر پھینکا۔ رشیا جو پہلے سوویت یونین کی وجہ سے کافی زیادہ مضبوط تھا، وہ اب دنیا کی نظر میں کمزور پڑ چکا تھا۔ دوسری جانب ورلڈ وار ختم ہونے کے باوجود بھی ویسٹرن پاور کی الائنس ٹس سے مس نہیں ہوئی، بلکہ ان کی طاقت میں اضافہ ہوتا گیا۔ 1949 میں سوویت یونین سے آزادی پانے والی 3 کنٹریز پیلس، پولینڈ، چیک ریپبلک اور ہنگری نے پاسا پلٹ دیا اور نیٹو سے جا ملے۔ نیٹو میں شامل ہونے کا ٹرینڈ دن بدن مزید بڑھتا گیا، اور 2004 میں 7 اور کنٹری نے بھی نیٹو کو جوائن کر لیا، یعنی جو ریپبلک پہلے رشیا کا ساتھ دے رہی تھیں وہ اب نیٹو کے الائنس کا حصہ بن گئی، اور یہ وہ وقت تھا جب پہلی بار رشیا کا بارڈر نیٹو کے سامنے آ چکا تھا۔ اب صرف 3 ہی ملک بچے تھے جنہوں نے نیٹو کو جوائن نہیں کیا: بیلاروس، یوکرین اور جارجیا۔ ان میں سے یوکرین اور جارجیا کافی عرصے سے نیٹو کو جوائن کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ بات رشیا کو ہضم نہ ہوئی۔ رشیا نے اسی وقت خطرہ بھانپ لیا کہ اگر یہ دونوں کنٹری بھی نیٹو سے جا ملی تو اس کا بلیک سی پہ جانے کا ایکسیس بھی روکا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ یو ایس اور سعودی عربیہ کے بعد رشیا دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے جو آئل اور گیس پروڈیوس کر کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بلیک سی کے ذریعے ہی ایکسپورٹ کرتا ہے، اور یہی وجہ تھی کہ رشیا یوکرین اور جارجیا کی نیٹو میں شمولیت کو اپوز کر رہا تھا۔ لیکن یوکرین کی نیٹو میں شامل ہونے کی خواہش پھر بھی جاری رہی۔ نہ صرف اتنا، 2013 میں یوکرین نے یورپی یونین میں بھی شامل ہونے کی خواہش کی۔ یاد رہے اس وقت یوکرین کے پریزیڈنٹ پیٹرو پروشینکو ان کو رشیا کا دوست مانا جاتا تھا۔ اس وقت جب یورپی یونین کے ساتھ ڈیل سائن کرنے کا وقت آیا تو یوکرین کے پریزیڈنٹ نے رشیا سے بیل آؤٹ پیکج کے طور پر بھاری رقم لی اور یورپی یونین کے ساتھ ڈیل سائن کرنے سے انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ یوکرین رشیا کا ہر معاملے میں ساتھ دے گا۔ یہ کہا جائے کہ رشیا نے یوکرین کے پریزیڈنٹ کو یورپی یونین میں شامل نہ ہونے پر مجبور کیا تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ جب یہ خبر میڈیا پر آئی تو یوکرین میں ہزاروں پروٹیسٹرز سڑکوں پر نکل آئے، اور ان کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا کہ یوکرین کو یورپی یونین کا حصہ بنایا جائے۔ پروٹیسٹرز کا پریشر دن بدن بڑھتا گیا، اور آخرکار یوکرین کے پریزیڈنٹ نے ان کے اوپر کریک ڈاؤن سٹارٹ کر دیا، جس میں 100 سے بھی زیادہ لوگ مارے گئے۔ یہ دیکھ کر پروٹیسٹر اور بھی زیادہ وائلنٹ ہو گئے، اور معاملہ اس حد تک جا پہنچا کہ یوکرین کے پریزیڈنٹ کو اپنی پوسٹ چھوڑ کر رشیا بھاگنا پڑا۔ پریزیڈنٹ کا بھاگ جانا احتجاج کرنے والوں کے لیے جیت کا مقام تھا۔ پیوٹن اس کو اپنی ہار مان رہا تھا، لیکن اب پیوٹن نے اپنی طاقت کا استعمال کرنا شروع کیا۔ سب سے پہلے رشین آرمی نے بلیک سی پر پھیلے ہوئے یوکرین کولڈ پینسولا پر حملہ کیا، اور اس کے بعد رشیا کے بارڈر سے لگے یوکرین کے 2 ریجن ڈانسک اور لوہانسک پر قبضہ جمایا۔ پورے 8 سالوں تک ان دونوں ریجنز میں بہت خون ریزی ہوئی، جس میں 14,000 سے زیادہ لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ 20 لاکھ یوکرینی یہ ریجنز چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ اصل میں ڈانسک اور لوہانسک کی یوکرین سے آزادی پیوٹن کے حق میں تھی، اور یہی وجہ تھی کہ پیوٹن ان کو بھرپور سپورٹ کر رہا تھا۔ نومبر 2019 میں پیوٹن کے ارادے کھل کر سامنے آ گئے۔ سیٹلائٹ امیج میں دیکھا گیا کہ لاکھوں رشین ٹروپس کو یوکرین کے بارڈر پر کر دیا گیا ہے، اور اس کے کچھ ہفتے بعد ہی پیوٹن نے اپنی ڈیمانڈ ظاہر کر دی۔ پیوٹن کی مین ڈیمانڈ یہ تھی کہ نیٹو اس ایریا میں ایکسپینڈ نہ کرے اور اپنی ملٹری کو اس حد تک واپس لے جائے جو 1997 میں ہوا کرتی تھی، یعنی رشیا سے بہت دور۔ پیوٹن کی یہ ڈیمانڈ ویسٹ لیڈرز نے فوراً ریجیکٹ کر دی اور اپنی فورسز کو اور زیادہ بڑھا دیا۔ دوسری طرف رشین کراپس یوکرین کو چاروں طرف سے گھیرنے میں مصروف رہے اور بارڈر پر ہیوی ملٹری ڈرلز بھی کرتے رہے۔ 21 فروری 2022 کو پیوٹن نے لائیو آ کر ڈانسک اور لوہانسک کو الگ بیس ایکسپٹ کر لیا۔ اس کے ساتھ ہی رشین ٹروپس اس میں پیس کیمپنگ کے نام پر انٹر ہو گئی۔ دوسری طرف یوکرین کے پریزیڈنٹ نے ایک ویڈیو پیغام میں رشین کو میسج دیا کہ جنگ میں اگر نقصان ہوا تو وہ اور کسی کا نہیں بلکہ دونوں کنٹریز کے لوگوں کا ہوگا۔ ویسٹرن لیڈرز کا کہنا ہے کہ یوکرین ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے اور ہم کسی کو بھی نیٹو میں شامل ہونے سے نہیں روک سکتے۔ معاملے کے 2 دنوں کے بعد 24 فروری کو پیوٹن نے اسپیشل ملٹری آپریشن کے نام پر
पूरे यूक्रेन पर खुलकर हमला कर दिया। यूरोपीय कमीशन प्रेसिडेंट, यूके प्राइम मिनिस्टर और यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने रशिया के इस इकदाम की मुज़ाहमत की और कहा कि पुतिन और रशिया को इसका हिसाब देना पड़ेगा। पूरी दुनिया में जंग के खिलाफ एहतजाज करने वाले यूक्रेन के हक में नारेबाजी करते हुए देखे गए। हालांकि खुद रशिया में भी हजारों एहतजाज करने वाले यूक्रेन के हक में बाहर निकल आए। नेटो की रिस्पांस फोर्स पहली बार हिस्ट्री में हरकत में आ गई और अमेरिका ने अपने ट्रूप्स को ईस्टर्न यूरोप के बॉर्डर्स पर भेज दिया। पूरी दुनिया यूक्रेन को सपोर्ट कर रही है, लेकिन रशिया से डायरेक्ट नहीं हो रही, क्योंकि रशिया के पास दुनिया की सबसे बड़ी न्यूक्लियर वेपन मौजूद है और पुतिन पहले ही धमकी दे चुका है कि अगर किसी ने बीच में पड़ने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। फिजिकल होने की बजाय अब अमेरिका समेत दूसरी कंट्रीज ने भी रशिया पर सैंक्शंस लगाना शुरू कर दी हैं, जिससे रशिया की इकोनॉमी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा और शायद ऐसा करने से पुतिन को लगाम दी जा सके। उम्मीद है कि रशिया और यूक्रेन का ये मसला काफ़ी हद तक आप लोगों को समझ आ गया होगा। फैक्ट्स इनसाइड की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो के